एपिसोड 53। जूलियट जले पैर की बिल्ली की तरह सारी हवेली में चकराती फिर रही थी। वो जब यहाँ आई थी तो उसके दिल में इस हवेली और हवेली वालों के लिए मांदाना जज्बात थे। वो समझती थी कि ये वो जगह है जहाँ उसकी माँ के अरमानों का कत्ल हुआ था, जहाँ वो मोहब्बत के नाम पर लूटी गई और जहाँ से इज्जत के ठेकेदारों ने उसे दो कौड़ी का करके निकाल दिया था। लेकिन अब उसके लिए इस हवेली की हैसियत तब्दील हो गई थी। हवेली वालों का साजिशी रवैया अपनी जगह, लेकिन असदुल्ला के खुलूस पर यकीन आने के बाद उसके जज्बात में खातिर खा तब्दीली आई थी। अब उसके लिए यह हवेली वो खास जगह थी जहाँ के चप्पे चप्पे पर उसे अपने माँ बाप की मोहब्बत के गुल महकते नजर आते थे। वो तसव्वुर की आंख से देख सकती थी कि दो चाहने वाले इस हवेली की ऊंची दीवारों के दरमियान किस तरह अपनी मोहब्बत के पौधे को परवान चढ़ाते रहे थे। उन दो चाहने वालों की बेकरारी, बेताबी और बेबसी की गवाह थी यह हवेली। खुद उसने इस हवेली में कुछ नाखुशगवार वाकयात का सामना किया था, लेकिन बहसियत बाप असदुल्ला ने उसे जो मोहब्बत, इज्जत और अहमियत दी थी वो हर बुरे रवैये का मदावा बन गई थी। जोसफीन और जोसेफ के बाद वो बिल्कुल तही दामन रह गई थी। असदुल्ला ने अपनी मोहब्बत और शफकत से उसके दामन को एक बार फिर फूलों से भर दिया था, लेकिन उसके लिए जिंदगी को फूलों की सेज बनना कबूल ही कहाँ था। जब भी तो यह अनहोनी हो गई कि फारूक उस हवेली के गुमशुदा बेटे मुहिबुल्लाह की सूरत में उसके सामने आ गया। जमीर के हाथों मजबूर होकर उसने असदुल्ला को फारूक की हकीकत से आगाह कर दिया, और उस सच का मंतकी नतीजा ये था कि असदुल्ला बिछड़े हुए भतीजे को वापस हवेली लाने के लिए बम्बई की तरफ आज़िम सफर हो चुके थे। बम्बई में जिन दिनों वो तबाही से दो चार हुई, फारूक अपनी बीमारी के बायस अड्डे पर नहीं था, लेकिन ये तो वो भी समझती थी कि उसकी बर्बादी की दास्तान उस तक पहुंच गई होगी। वो असदुल्ला के साथ मुहिबुल्लाह की हैसियत से हवेली वापस आता तो अपने साथ उसकी बर्बादी की दास्तान भी लेकर आता। वो उस दास्तान का इस हवेली में दोहराया जाना बर्दाश्त नहीं कर सकती थी, इसलिए उसने असदुल्ला की वापसी से कबल ही यहाँ से रवाना हो जाने का फैसला कर लिया था। उसका इस हवेली से जाना तय था। फिर भी इस फैसले पर उसकी रूह से सक उठी थी, और वो इधर से उधर चकराती हुई यूं हवेली के एक एक गोशे को अपनी निगाहों में बसा रही थी कि उसे यकीन था अब कभी उसे इन दरो दीवार को देखना नसीब नहीं होगा। इधर उधर टहलती हुई वो पाए बाग में पहुंची तो वहां आसिफ खान को देखकर ठिठक गई। जहे नसीब, आज आपका दीदार हो गया। इस इत्तेफाक को मैं अपनी खुशकिस्मती समझूं या आपकी नजरे करम? वो उसे सामने पाकर शौक हुआ। इस इत्तेफाक को महज इत्तेफाक ही समझे तो अच्छा है। जूलियट ने उसकी पुरशौक निगाहों से बेनियाजी बरतते हुए संजीदगी से जवाब दिया। आपका हुक्म है तो ऐसे ही समझ लेते हैं, लेकिन इस इत्तेफाक से फायदा उठाकर आपसे सवाल करने का तो हक है ना मुझे। कैसा सवाल? क्या आप मेरे सवाल से नावाकिफ हैं? जिस सवाल से मैं वाकिफ हूँ वो आपने बुजुर्गों के सामने रखा था, वही आपको उसका जवाब देंगे। लेकिन मैंने तो सुना है कि मेरे सवाल का जवाब आपकी मर्जी से मशरूत है। मेरी मर्जी की खबर भी मेरे बुजुर्ग ही आपको देंगे, यानी मेरे नसीब में अभी मजीद इंतजार लिखा है। बस थोड़ा इंतजार और बाकी है, जल्द आपको जवाब मिल जाएगा। जूलियट की संजीदगी बरकरार रही और वो ये कहकर तेजी से वहां से पलट गई। आसिफ खान के खुलूस पर उसे यकीन था, लेकिन क्या करती कि उसके नसीब में इस पुरखुलूस आदमी का साथ ही नहीं लिखा था। शरीफ घरानों की लड़कियां शादी से कबल अपने होने वाले खाविंद से खुफिया मुलाकातें नहीं किया करती, पर आपको इस बात की क्या खबर? आपकी ऐसे माहौल में तरबियत जो नहीं हुई। वो आसिफ खान में उलझी, हर तरफ से बेखबर हवेली के जनान खाने में दाखिल हुई थी कि काटदार लहजे में किए गए उस तंज ने उसके कदमों को ठिठका दिया। उसने चौंक कर बोलने वाली हस्ती को देखा। वो इशरत जहां थी, जो हस्बे मामूल उसके लिए अपनी आंखों में नफरत हिकारत के जज्बात ली खड़ी थी। उसने बड़ी लापरवाही से उनकी तरफ देखा और लहजे में बेनियाजी से मुंह कर बोली, माफ कीजिएगा, मैं आपकी बात का मतलब नहीं समझी। आसिफ खान साहब का रिश्ता तय पा चुका है, ये बात सभी जानते हैं। असदुल्ला ने तो अपनी माजी की मोहब्बत निभाने के लिए ऐसी सरगर्मी दिखाई कि उन्हें हवेली में होने वाली दो दो अमवात का भी ख्याल नहीं आया। अपनी महबूबा की औलाद के लिए खुशियों का इंतजाम करते हुए उन्हें यह एहसास तक ना हुआ कि उनके इर्द गिर्द बसने वाले लोगों के दिल दुखों से चूर चूर हैं, और ऐसे में खुशी के शादियाने बजाकर वो हमारे जख्मों पर नमक पाशी का इंतजाम करे हैं। इशरत जहां के लहजे में दुख और हसद की आमेजिश थी। असदुल्ला को ना पा सकने का दुख कभी उनके दिल से नहीं निकला था, और जुबान मौका बे मौका इसका इजहार भी किसी न किसी सूरत कर जाती थी। अब भी वो भाई की मौत के बहाने अपने ही दुखों पर नोहा करना महसूस हुई। गलतफहमी हुई आपको। अभी सिर्फ मेरे सामने आसिफ खान की ख्वाहिश रखी गई है, जिसका मैंने कोई जवाब नहीं दिया, इसलिए रिश्ता तय पा जाने का तो सवाल ही पैदा नहीं होता। आज पहली बार जूलियट को इशरत जहां पर गुस्सा आने के बजाय तरस आ गया। असदुल्ला थे ही इतने शानदार कि इशरत जहां का उनके इश्क में मुब्तला हो जाना अनोखी बात नहीं थी। वो सारी जिंदगी नारसाई की आग में जलती इतनी तल्ख हो गई थी कि अब उनकी जुबान से कोई मीठी बात निकलती ही नहीं थी। और जूलियट तो जोसफीन की बेटी थी, जिससे उनका रकाबत का रिश्ता था।
उस रिश्ते को पूरी नफरत से निभाते हुए उन्होंने कभी नहीं सोचा था कि खुद जोसेफिन के हिस्से में भी तो जुदाई ही आई थी। अब तुम जैसी कल की लड़की हमें बनाएगी? तुम्हारी मर्जी तो सबको नजर आ ही रही है। आसिफ खान से मुलाकातों का सिलसिला ऐसे तो जारी नहीं है, और फिर वो असदुल्ला के अजीज दोस्त का बेटा है। असदुल्ला किसी सूरत उसे इनकार नहीं कर सकते। मेरे इनकार की सूरत में इस रिश्ते से इनकार हो सकता है। बिल्कुल नहीं। इस हवेली में लड़कियों को ऐसे फैसले करने का इख्तियार नहीं है। जब इस्लाम इस बात की इजाजत देता है तो हवेली वाले अपनी मर्जी के उसूल कैसे बना सकते हैं? तुम क्या जानो इस्लाम के बारे में? बंदा कोशिश करे तो बहुत कुछ जान ही जाता है। मैंने इन चंद दिनों में इस्लाम का इतना मुताला किया है कि बहुत से पैदाइशी मुसलमान भी इतना कुछ नहीं जानते होंगे। उसने जवाब दिया और उन्हें हैरत में मुब्तला छोड़कर खुद आगे बढ़ गई। हवेली से जाने का फैसला हो चुका था, इसलिए वो एक एक करके हवेली के मकीनों से गैर महसूस तौर पर अलविदाई मुलाकातें कर रही थी। ज्यादातर से तो उसका ताल्लुक सरसरी सा था। हाँ, हसीबुल्ला की बीवी और बेटी से उसने कुछ तवील मुलाकात की। सबसे आखिर में वो आलिया के कमरे में आई। कहाँ थी आप? आज अपनी सूरत ही नहीं दिखाई। उन्होंने उसे देखते ही मोहब्बत से शिकवा किया। बस ऐसी हवेली में घूम फिर रही थी। आपको कोई काम था तो पैगाम भेजकर बुलवा लेती। उसने मोहब्बत से उनका हाथ थामते हुए कहा। काम तो कुछ नहीं था, बस आप नजर नहीं आई तो दिल बेचैन सा हो गया था। आलिया ने सादगी से कहा तो वो उनकी सूरत तकने लगी और खुद बखुद ही उसकी पलकें भीग गईं। ये क्या भाई? आलिया ने हैरत से उसकी पलकों पर जमे शफाफ कतरों को अपनी उंगली की पोर पर चुनते हुए कहा। आप बहुत अच्छी हैं। सबसे ज्यादा इस हवेली में मुझे आपने सपोर्ट किया है, और उस रात का एहसान तो मैं भूल ही नहीं सकती, जब आपने अपने सुहाग की कुर्बानी देकर मेरी इज्जत की हिफाजत की। हमने आप पर क्या एहसान किया? हम तो खुद अपनी जान पर चढ़े कर्जे उतारते फिर रहे हैं और सोचते हैं कि शायद आपके साथ की गई नेकी ही रोजे हशर हमें जोस्फिन के सामने सुरखरू कर जाए। हमने बड़ा जुल्म किया था उन पर। अपने उस जुर्म को हम जिंदगी में कभी भी नहीं भूल पाए। जो कुछ हुआ अब वो माजी का हिस्सा बन चुका है। अपनी माँ के साथ ज्यादती करने वाले हर फर्द को, चाहे उसे अपनी गलती और ज्यादती का एहसास हो या नहीं, मैंने माफ कर दिया है, और मुझे यकीन है कि मॉम ने भी माफ कर दिया होगा। उसने आलिया को गले से लगा लिया। उसके बाद वो बहुत देर तक उनसे गुफ्तगू करती रही। काफी देर बाद वो अपने कमरे में वापस आई तो सरवरी को बुलावा भेजकर बुलवा लिया। हुक्म कीजिए। सरवरी अगरचे हवेली में अक्का बेगम की जगह संभाल चुकी थी और वहां उसका खासा रोबो दबदबा था, लेकिन जूलियट के रूबरू वो हमेशा निगाह झुकाकर ही खड़ी होती थी। उसकी आंखों में वो एहसास जुर्म आज भी जिंदा था, जो जोसेफिन के खिलाफ होने वाली साजिश में हिस्सेदार बनने पर उसके दिल में पैदा हुआ था। क्या तुम मेरे हर हुक्म की तामील कर सकती हो? जूलियट ने उसे छेदने वाली निगाहों से देखते हुए पूछा। हमें हुक्म की तामील के सिवा कुछ सिखाया नहीं गया है। सरवरी का जवाब वाज़ेह था। शायद वो बता रही थी कि वो जिस जुर्म में शरीक रही उसमें उसकी मर्जी का कोई दखल नहीं था, और वो महज हुक्म की बजाय आवरी पर मजबूर थी। अच्छी बात है। अब मेरी बात गौर से सुनो। मैं आज रात इस तरह इस हवेली से बाहर जाना चाहती हूँ कि किसी को कानो कान मेरे यहाँ से जाने की खबर ना हो। मुझे यकीन है कि तुम ये इंतजाम कर सकती हो। उसे मालूम था कि अब वो पहले की तरह आजादाना इस हवेली से कहीं नहीं जा सकती। अब वो बाहर कदम रखेगी तो उसे अपने बाहर जाने का मकसद और मंजिल दोनों के बारे में बताना होगा, और वो ये दोनों बातें नहीं बता सकती थी, इसलिए राह सोची थी। मैं आपका मतलब नहीं समझी। आप चाहती क्या है मुझसे? सरवरी बौखला सी गई। मेरे तो ख्याल में तुम अच्छी तरह समझ गई हो, लेकिन अमल करने से घबरा रही हो। मुझ पर रहम करें बीबी, मालिक मुझे कुत्तों के आगे डलवा देंगे। सरवरी रोने वाली हो गई और उसके आगे हाथ जोड़ दिए। तुम कह सकती हो कि तुमने सिर्फ हुक्म की तामील की थी, जैसे से पहले भी करती रही हो। बेफिक्र रहो कि जिस शख्स ने तुम्हें अपना दिल उजाड़ने में हिस्सेदार बनने पर सजा नहीं दी, वो अब भी तुम्हें कुछ नहीं कहेंगे। मैं उनके नाम में खत लिख कर जाऊंगी, जो तुम्हारी मजबूरी का सबूत बन जाएगा। जूलियट ने उसे तसल्ली दी और फिर कुछ इस तरह से सरवरी को मजबूर किया कि वो खामोशी से उसे हवेली से निकालने पर राजी हो गई। जनान खाने में रात को जल्दी सोने का रिवाज था, चुनाचा रात के इब्तदाई हिस्से में ही जब तकरीबन तमाम बेगमात महव ख्वाब थी, जूलियट ने सरवरी की मदद से हवेली की दहलीज पार कर ली और एक तांगे में सवार बुरक़े में लिपटी उन मोहब्बतों से फरार हो गई जिनसे जुदाई पर खुद उसका अपना दिल कटकर आंसुओं के साथ बहता जा रहा था। रब्बन के देखते ही देखते तांगे के आगे रुकी गाड़ी और दोनों टैक्सियों के दरवाजे खुले और उसमें से लोग उतरना शुरू हो गए। उतरने वालों में से कई चेहरे उसके लिए शनासा थे। मज्जू, फीका, डीएसपी राठौर। मज्जू के अड्डे से गायब हो जाने वाले उसके 2-3 गुर्गों के अलावा कुछ अजनबी सूरतें भी उसके सामने थी। सवाए मज्जू के उन सबके हाथों में कोई न कोई हथियार था। राठौर के हाथों में रिवॉल्वर था। फीके ने कम लंबाई वाली तलवार उठा रखी थी। बाकियों के हाथों में चाकू और डंडे नजर आ रहे थे। तू तांगे से उतर कर भाग जा, ये अपन का लफड़ा है। साले तुझे कुछ नहीं कहेंगे। रब्बन ने आहिस्ता आवाज में तांगे वाले को हिदायत दी
اور خود بے خوفی سے نیچے اترنے کے بعد یوں سینہ تان کر کھڑا ہو گیا کہ اس کا رخ مجو دادا کی طرف تھا۔ نکل آئے رے تو اپنے بل سے؟ مجو کی طرف دیکھتے ہوئے اس نے حقارت سے پوچھا۔ تیرے کو اپنے واسطے بے قرار دیکھا تو سوچا تجھے اپنے درشانی کروا دوں۔ مجو نے دو بدو سے جواب دیا۔ وہ پوری نفری کے ساتھ تنہا ربن کو گھیرے کھڑا تھا۔ اس کے حوصلے کو تو بلند ہونا ہی تھا۔ سانپ بل میں چھپ کر بیٹھا رہے تبھی اس کی خیر رہتی ہے، بل سے نکلے تو مارا جاتا ہے۔ ربن نے حقارت سے کہا، اس سانپ کا زہر تیرے شریر میں اترے گا نا تو جانو گے کہ آج کس کے مارے جانے کا دن ہے۔ او باسٹرڈ، یہ ڈائلاگ بازی بند کرو اور اصل کام کرو، زیادہ سمے نہیں ہے۔ اپن نے بھاٹیا سیٹ سے پرومس کیا ہے کہ اس کی بیٹی کے خونیوں کا انت جلدی ہوگا۔ اس کو اس کے انت تک پہنچا کر تم اپنا بدلہ لو اور مجھے میرا پرومس پورا کرنے دو۔ راٹھوڑ نے بیزاری سے مجو کو ٹوکا اور اس کا یہ ٹوکنا جیسے مجو کے ساتھیوں کے لیے اشارہ ثابت ہوا۔ وہ سب ایک ساتھ ربن پر ٹوٹ پڑے۔ تو اپنی بات مانتا تو اب بھی بمبئی پر راج کر سکتا تھا، اپنی ماننے سے انکار کر کے تو نے خود اپنی موت کو آواز دی ہے۔ راٹھوڑ نے اس منظر کو دیکھا اور اونچی آواز میں بڑبڑایا۔ وہ انا پرست آدمی تھا جو ربن کو اپنے دام میں لانے میں ناکام ہونے کے بعد اس کے خلاف ہو گیا تھا اور اب ربن کو اس کے انکار کی سزا دینے کے انتظام کے ساتھ آیا تھا۔ قانونی کارروائی کی صورت میں ربن اپنا بچاؤ کرنے میں کتنی مہارت رکھتا ہے یہ اس کے علم میں تھا، اس لیے اس نے ربن پر یہ اوچھا وار کیا تھا۔ یقیناً وہ لوگ مسلسل اس طاق میں رہے تھے کہ اڈے سے دور ربن تنہا مل جائے تو اسے چھاپ لے، اور اب انہیں یہ موقع مل گیا تھا۔ وہ درجن بھر سے زیادہ افراد ایک ساتھ ربن پر حملہ آور ہوئے تھے۔ ایسے میں ربن کا چاقو بھلا کیسے جیب میں پڑا رہتا؟ چاقو باہر آیا اور اپنے کمالات دکھانے لگا۔ پہلا چرکا فیکے کے بازو پر لگا۔ وہ جو اپنی چھوٹی سی تلوار سے شاید ربن کا سر قلم کر دینے کا ارادہ رکھتا تھا، ایک دھاڑ کے ساتھ پیچھے ہٹا۔ ربن کو اس کا انجام دیکھنے کی فرصت نہیں تھی کہ اس پر حملہ آور ہونے والا کوئی ایک دو لوگ نہیں تھے۔ ان درجن بھر حملہ آوروں سے نمٹنے کے لیے وہ پھرکی کی طرح گول گھومتا چلا گیا۔ گول گھومتے ہوئے اس نے اپنے چاقو والے ہاتھ کو قوس کی شکل میں پھیلا رکھا تھا۔ حملہ آوروں میں سے کئی اس کے کھلے چاقو کا نشانہ بنے، لیکن یہ کیسے ہو سکتا تھا کہ ان میں سے کسی کا داؤ نہ چلتا؟ ان میں سے کسی کے چاقو نے کام دکھایا اور بائیں شانے سے نیچے پیٹ پر گھاؤ ڈال دیا۔ زخم گہرا تھا، فوراً ہی خون پھوٹ پڑا اور تیزی سے ربن کی قمیص کو بھگونے لگا۔ اسے اپنے زخم کو دیکھنے کی فرصت کہاں تھی؟ وہ پے در پہ حملہ آور ہوتے دشمنوں پر جوابی وار کرنے لگا۔ اس کے چاقو کا پھل چمک چمک کر حملہ آوروں کے مزاج پوچھتا رہا، لیکن وہ بھی آج پیچھے ہٹنے کا ارادہ لے کر نہیں آئے تھے۔ گھائل ہو کر بھی اس پر حملے کرتے رہے۔ ان حملوں کے نتیجے میں ربن کے بدن پر لگنے والے زخموں کی تعداد میں اضافہ ہوتا رہا۔ تو نے بیچ چوراہے پر مجھے جوتے لگوائے تھے، آج میں بیچ چوراہے پر تیرا قیمہ بناؤں گا۔ حملہ آوروں میں فیکا سب سے زیادہ پرجوش تھا اور زد اٹھانے کے باوجود بڑھ چڑھ کر حملے کر رہا تھا۔ تو جیسا کو تو اپن چٹکی میں مسل کر رکھ دیتا ہے، ان درجن بھر بھاڑے کے ٹٹوں کے بغیر آتا نا تو اپن تیری جیداری کو مانتے۔ ربن نے اس کے تلوار والے ہاتھ کو کلائی سے تھام کر موڑا اور نہایت پھرتی سے خنجر کی نوک سے اس کی گردن پر چرکا لگایا۔ اس کا یہ وار فیکے کے لیے جان لیوا بھی ہو سکتا تھا، لیکن کسی نے یکدم اسے جھٹکا دے کر پیچھے دھکیل دیا۔ وہ بہت مضبوط تھا، لیکن تھا تو بہرحال گوشت پوست کا انسان ہی، جس کی کوئی نہ کوئی انتہا ہوتی ہے۔ زخموں سے چور خون میں لت پت اتنے بہت سے لوگوں سے لڑتا وہ نڈھال ہونے لگا۔ اپنی اس کمزوری نے اس کے اندر تیش کی شدید لہر دوڑائی اور اس نے حملہ آوروں میں سے ایک کے ہاتھ سے مضبوط لکڑی کا پتلا سا لمبا ڈنڈا جھپٹ لیا۔ ڈنڈا ہاتھ میں آتے اس نے اسے اس کمال اور مہارت سے گھمانا شروع کیا کہ اسے گھیر لینے والے چوٹ کھا کر پٹا پٹ مکھیوں کی طرح گرنے لگے۔ گرنے والوں کی چیخیں اور مغلظات کی آوازیں بہت بلند تھیں۔ پھر وہ پھاڑ کھانے والا دھماکہ سب پر سبقت لے گیا۔ دھماکے کے فوراً بعد ہی ربن کے جسم نے ایک زوردار جھٹکا کھایا اور اس نے اپنی چھاتی پر بننے والے سوراخ پر ایک نظر ڈالنے کے بعد دوسری نظر راٹھور پر ڈالی۔ اس کے ریوالور کی نال سے اٹھتا دھواں وہ اپنی دھندلاتی نظر کے باوجود دیکھ سکتا تھا۔ راٹھور اور مجو دور کھڑے یہ لڑائی دیکھ رہے تھے، اور شاید راٹھور نے یہ اندازہ لگا لیا تھا کہ اس ہمالیہ سے شخص کو تسخیر کرنا اتنا آسان نہیں ہے، اس لیے اس نے اوچھاپن دکھاتے ہوئے اس تنہا آدمی کے سینے میں گولی داغ دی تھی جو بڑی بے جگری سے اتنے لوگوں کا مقابلہ کر رہا تھا۔ گولی کا زخم ایسا نہیں ہوتا کہ اسے سہ کر آدمی اپنے قدموں پر کھڑا رہ سکے، اور ربن کے جسم سے تو پہلے ہی کافی مقدار میں خون بہہ چکا تھا۔ راٹھور کی اس اونچی حرکت پر اس نے حقارت سے زمین پر تھوکا اور پھر کسی شیطیر کی طرح گرتا چلا گیا۔ گرے ہوئے شیر کو دیکھ کر سارے گیدڑوں کے حوصلے دوبارہ بلند ہو گئے۔ سب سے پہلے فیکا اس کے نزدیک پہنچا اور اس کے ہاتھ کو اپنے جوتے کے نیچے اس زور سے دبایا کہ ہڈیاں کڑکڑا گئیں۔ ایک انگلی مت چھوڑنا فیکا اس کے ہاتھوں میں، اپنے کو اپنے دونوں انگوٹھوں کے بدلے اس کی پوری 10 کی 10 انگلیاں چاہیے۔ مجو نے اپنے چیلے کو جوش دلایا تو اس نے ایک وحشیانہ نعرہ لگا کر اپنی تلوار بلند کی اور پوری قوت سے ربن کے ہاتھ پر وار کیا۔ ایک ہی وار میں 5 انگلیاں کٹ کر گر گئیں۔ دوسرے ہاتھ کی انگلیاں کٹنے سے قبل ہی ربن کے حواس اس کا ساتھ چھوڑ چکے تھے اور ہمیشہ بیدار رہنے والا دماغ تیزی سے اندھیرے میں ڈوبتا چلا جا رہا تھا۔
بمبئی میں اس صبح نمودار ہونے والے سورج نے یہ خونی منظر دیکھا تو غضبناک ہو کر قہر برسانے لگا۔ کامیابی کے نشے میں چور وحشیوں نے ربن کو مردہ جان کر قہقہے بلند کیے اور پرجوش نعرے لگاتے ہوئے اپنی سواریوں پر سوار ہو کر وہاں سے روانہ ہو گئے۔ کمزور سا تانگے والا جو ربن کی ہدایت پر تانگے سے اتر کر ایک طرف بھاگ کھڑا ہوا تھا، ایک آڑ میں کھڑا یہ وحشت بھرا کھیل دیکھ رہا تھا۔ ایک تو فطری تجسس تھا جس نے اسے یہاں سے دور نہیں جانے دیا، دوسرا اسے اپنے تانگے کی فکر تھی جس کی آمدنی سے اس کے کنبے کی روٹی روزی وابستہ تھی۔ وہ تھر تھر کانپتا سب کچھ دیکھتا رہا۔ ربن کی بے جگری اور مقابل ٹولے کی بے ضمیری دونوں ہی اس کے حواس پر اثر انداز ہوئی اور سب کے جانے کے بعد وہ ڈرتا جھجکتا ربن کے قریب پہنچا۔ اسے چھونے پر پہلے لمحے تو اسے یہی لگا کہ یہ شخص اپنی جان سے گزر چکا ہے، لیکن پھر اسے خون آلود کپڑوں کے نیچے دھڑکنوں کا سراغ مل گیا۔ یہ پرائے پھڈے میں پڑنے کا دور نہیں تھا، لیکن پھر بھی نہ جانے کیا ہوا کہ اس نے ربن کے نیم مردہ وجود کو بڑے جتن کر کے تانگے میں ڈالا اور اسپتال کی طرف روانہ ہو گیا۔ اسپتال نے پوری داستان سنانے کے بجائے اس نے صرف یہ بتایا کہ یہ محض راستے میں اس کو نظر آیا تھا اور وہ انسانی ہمدردی کے تحت اسے اسپتال لے آیا۔ ڈاکٹروں نے بھی انسانی ہمدردی میں ہی اس شخص کو طبی امداد دینی شروع کی جس کے جسم میں سوائے جان کے شاید کچھ بھی باقی نہیں بچا تھا۔ بس اب تم جاؤ۔ تانگے نے جولیٹ کو اسٹیشن پر پہنچایا تو اس نے نیچے اترتے ہوئے کوچوان سے کہا، نکو بی بی، میں ایسے کیسے جا سکتا ہوں؟ سروری آپا بولے تھے آپ کو اکیلے نہیں چھوڑنا ہے، اور جب تک آپ ریل گاڑی میں سوار نہیں ہو جاتے آپ کے ساتھ ہی رہنا ہے۔ حالات بہت خراب ہے بی بی، آپ اکیلے ریلوے اسٹیشن پر رہے تو یہ آپ کے لیے اچھا نہیں ہوگا۔ کوچوان چھلانگ لگا کر نیچے اترا اور اس کے سامنے کھڑے ہو کر تقریر جھاڑ دی۔ اس کی بات جولیٹ کے دل کو لگی۔ واقعی موجودہ حالات میں کسی عورت کا تنہا گھر سے نکلنا مناسب نہیں تھا، اور رات کے وقت تو یہ عام دنوں میں بھی مایوب بھی سمجھا جاتا تھا۔ ٹھیک ہے بابا، تم آ جاؤ میرے ساتھ، لیکن ہو سکتا ہے بہت دیر تک انتظار کرنا پڑے۔ مجھے بھی ٹکٹ بھی لینا ہے، معلوم نہیں میری منزل پر جانے والی گاڑی کا وقت کیا ہے۔ کوئی بات نہیں، ساری رات بھی رکنا پڑا تو میرے لیے کوئی مسئلہ نہیں ہے، میں آپ کو حفاظت سے گاڑی میں بٹھا کر ہی واپس گھر لوٹوں گا۔ جولیٹ اس پر خاموش رہی اور وہ دونوں آگے پیچھے چل پڑے۔ جولیٹ نے مسلمان عورتوں کی طرح برقع پہن رکھا تھا اور چہرے پر نقاب بھی ڈالا ہوا تھا تاکہ کسی شناسہ سے اتفاقاً سامنا ہونے کی صورت میں پہچانی نہ جا سکے۔ وہ بہت دکھی دل کے ساتھ مجبوراً یہاں سے جا رہی تھی۔ دکھ اونچا خاندان اور اونچی حویلی چھوڑ کر جانے کا نہیں تھا، اسد اللہ کی محبتوں کو چھوڑ کر جانے کا تھا، اور اس سے بھی بڑھ کر اس بات کا تھا کہ اسد اللہ بمبئی سے واپس پلٹنے پر اسے نہ پا کر کتنے دکھی ہوں گے۔ وہ تو حویلی کے لیے خوشیاں لانے بمبئی گئے تھے، واپسی میں خود ان کا دامن خالی ہو چکا ہوگا یہ انہیں کہاں پتا تھا۔ اس نے حویلی سے روانگی سے قبل ایک معذرتی خط لکھ کر اسد اللہ کے خاص کمرے میں لکھائی کی میز پر رکھ دیا تھا۔ وہ ان کی طرف سے ملنے والے خاندانی زیورات حویلی میں ہی چھوڑ کر آئی تھی، البتہ جوزفین کا لاکٹ اس نے ماں کی یادگار کے طور پر اپنے پاس رکھ لیا تھا۔ وہ حویلی سے صرف کپڑوں کے چند جوڑے اور ضرورت کی رقم لے کر چلی تھی۔ اسٹیشن پر اس وقت خاصا رش ہو رہا تھا، شاید کوئی ٹرین ابھی وہاں پہنچی تھی اور اس سے اترنے والے مسافر پلیوں سے اپنا سامان اٹھوائے سواری کے لیے کوشاں تھے۔ کچھ تنہا مسافر بھی تھے جو اپنا مختصر سامان خود ہی اٹھائے ہوئے تھے۔ ٹکٹ خریدنے کے لیے ٹکٹ گھر کی طرف جاتی ہوئی جولیٹ ایک ایسے ہی مسافر کو دیکھ کر ٹھٹک گئی۔ اسے قطعی امید نہیں تھی کہ وہ بمبئی کے اس شناسہ کو یہاں حیدرآباد کے ریلوے اسٹیشن پر دیکھے گی۔ جانی برادر، وہ بے ساختہ اسے پکار اٹھی۔ جولی، سسٹر کہ تم ہو؟ جانی شناسہ آواز پر متوجہ ہوا، لیکن ایک برقع پوش خاتون کو سامنے پا کر تذبذب میں مبتلا ہو گیا۔ یہ میں ہی ہوں برادر، پر تم یہاں کہاں؟ اپن تمہاری تلاش میں ادھر آئے سسٹر، ادھر سب تمہارے واسطے بہت پریشان تھا۔ دادا اور فاروق بھائی پتہ نہیں کدھر کدھر تم کو تلاش کرتا رہا، پھر پتہ چلا کہ تم ادھر حیدرآباد آیا ہے۔ ابھی دادا نے اپنے کو آرڈر دیا کہ حیدرآباد جاؤ اور سب سے پہلے نواب سلیم اللہ کی حویلی پر جولیٹ کا پتہ کرو، تو اپن ادھر ہی جانے والا تھا، پر تم تو یہیں اسٹیشن پر ہی اپنے کو مل گیا سسٹر۔ جانی کے لہجے میں سچی خوشی تھی، لیکن جولیٹ پر تو حیرت کے پہاڑ ٹوٹ پڑے تھے۔ وہ اپنے تئیں بہت خفیہ طور پر حیدرآباد آئی تھی، لیکن وہ کمال کے لوگ تھے کہ انہوں نے یہ کھوج تک لگا لی تھی کہ وہ حیدرآباد میں نواب سلیم اللہ کی حویلی میں موجود ہے۔ دادا کو کیسے پتا چلا کہ میں کہاں ہوں؟ پوری ڈیٹیل تو اپنے کو پتا نہیں، پر اتنا پتا ہے کہ نواب سلیم اللہ کی حویلی کا پتہ فاروق بھائی نے دادا کو بولا تھا۔ جانی نے اس کے سر پر ایک اور بم پھاڑا۔ فاروق کیسے جانتا تھا کہ وہ نواب سلیم اللہ کی حویلی میں ہوگی؟ اس سوال کا جواب اس کے پاس نہیں تھا، اور نہ ہی ایسا موقع تھا کہ اس موضوع پر سوچ بچار کی جا سکتی۔ اس نے سب سے پہلے کوچوان کو فارغ کرنے کا ارادہ کیا اور پلٹ کر اس سے بولی، اب تم واپس جاؤ بابا، اب میں اکیلی نہیں ہوں، یہ میرے بھائیوں جیسے ہیں اور میرا اچھی طرح خیال رکھیں گے۔ ٹھیک ہے بی بی، جیسے آپ کی مرضی۔ کوچوان سلام کر کے واپس پلٹنے لگا۔
जूलियट ने उसे रोककर अपने पर्स से कुछ रकम निकालकर उसे थमाई, जिसे उसने थोड़े से पसोपेश के बाद कबूल किया और दुआएं देता हुआ वहां से रुखसत हो गया। तुमने अपने साथ बड़ा जास्ती किया सिस्टर, गैरों की तरह बंबई से निकल गया। इधर आने का था तो अपने से तो बोलता, अपन खुद तुमको लेकर इधर आता। कोचवान के जाते जानी ने जूलियट से शिकवा किया, जो मेरे साथ हुआ तुम अच्छी तरह जानते हो। अपने मुजरिम को अंजाम तक पहुंचाए बगैर मैं सुकून से नहीं बैठ सकती। अगर तुमको मेरी इतनी ही फिक्र है तो चलो मेरे साथ। जब मैं अपने मिशन में कामयाब हो जाऊं तो मुझे दादा के पास भी ले जाना। जूलियट जज्बाती कैफियत में तो पहले ही मुब्तला थी, गम आशना को सामने पाकर मजीद जज्बाती हो गई। अकेला अपन तुम्हारे वास्ते वरी नहीं है, पर अपन तुमको सिस्टर बोला तो अपन निभा कर भी दिखाएगा। चलो जिधर चलने का है। बाय गॉड, अगर तुम अपने को अपने मुजरिम का नाम बोला होता ना तो अभी तक उसका दी एंड भी हो चुका होता। अपन से भी जास्ती दादा तुमसे उसका पूछा था, पर ठीक है, अभी तुम अपने को बोला है तो अपन तुम्हारे साथ चलेगा। जानी भी जज्बाती हो गया। चंद लम्हों बाद उन्होंने टिकट घर की खिड़की पर खड़े होकर टिकट खरीदे तो उनकी तादाद 2 थी और जानी भी जूलियट का शरीके सफर बन चुका था। हवेली पर रात का सुकून छाया हुआ था। मालिकान और मुलाजमीन दोनों ही अपने दिन भर के मामूलात से फारिग होकर चैन की नींद सो रहे थे। मुलाजमीन वाहिद सरवरी ऐसी थी जो बहुत देर तक जागती रही थी। मुलाजमीन में अपनी अफजल हैसियत की वजह से वो यूं भी सबसे आखिर में सोती थी कि हर काम का इख्तिताम अपनी निगरानी में करवाए, क्योंकि किसी खराबी या कमी बेशी की सूरत में जवाब भी उसे ही देना होता था। बहरहाल आज उसके ताखिर से सोने का सबब जूलियट थी। वो जूलियट जिसे जोस्फिन की बेटी की हैसियत से जानने वालों में वो भी शामिल थी और जिसका जोस्फिन के दिल की बर्बादी में शरीक अफराद में शुमार होता था। वो बरसों पुराना कर्जा उतारने के लिए उसे आज जूलियट का मुतालबा मानना पड़ा था, लेकिन उसकी मानकर भी वो पुरसुकून नहीं थी। दिल में हजार तरह के अंदेशे और वसवसे थे। कभी ख्याल आता कि जूलियट यहाँ से निकलकर आखिर कहाँ गई होगी। कभी असदुल्ला की वापसी के बाद उनके सामने जवाबदेही के ख्याल से थर्रा उठती। चुनाचे बिस्तर पर लेटने के बावजूद नींद उसकी आंखों से कोसों दूर थी और वो करवटों पर करवटें बदलती बमुश्किल गुनूदगी में गई ही थी कि उसने कुछ शोर सुना। आवाजें मध्यम और दूर से आती हुई महसूस हो रही थी, लेकिन साफ जाहिर था कि बहुत से लोग इकट्ठे बोल और चीख रहे हैं। वो हड़बड़ाई हुई अपने बिस्तर से उठी और धक धक करते दिल के साथ सूरत हाल जानने के लिए कमरे के दरवाजे की तरफ बढ़ी। अभी वो कुंडी खोली रही थी कि फिजा में गोली चलने की आवाज गूंजी और वो दिल थामकर अपनी जगह खड़ी की खड़ी रह गई। हवेली के निगरानों के पास बंदूक की मौजूदगी का उसे इल्म था, लेकिन ये भी सच था कि कभी उन निगरानों को बंदूक चलाने की जरूरत पेश नहीं आई थी और सरवरी अपनी पूरी जिंदगी में पहली बार गोली चलने की आवाज सुन रही थी। सरवरी के अलावा दूसरा जागने वाला फर्द आसिफ खान था। वो हवेली के मेहमान खाने में मौजूद था और बहुत देर तक एक किताब के मुताले में मसरूफ रहा था। मुताले के बाद उसे सो जाना चाहिए था, लेकिन पता नहीं क्यों आज उसकी आंखों से नींद कोसों दूर थी। जहां बाप और अपने लोगों की याद ने बहुत शिद्दत से दिल पर यलगार की थी और उस याद ने उसे मजबूर किया था कि वो कलम थाम कर अपनों के नाम एक तवील खत लिखे। उस खत में उसने अपने दिल की हर बात लिख डाली थी। जूलियट के हवाले से भी बहुत कुछ लिखा था और साथ ही अपनी माँ से पूछा था कि वो होने वाली बहू को मंगनी पर चढ़ाने के लिए क्या क्या सौगातें अपने साथ ला रही है। बस ऐसी ही छोटी छोटी दिल की बातें थी जिन्होंने खत को फैलाकर कई सफहात पर मुहित कर दिया था। वो उस तवील खत के आखिरी सतूर लिख रहा था कि जब उसने गोली चलने की आवाज सुनी। ये वाहिद आवाज नहीं थी। उस एक फायर के बाद पै दर पै कई फायर हुए, साथ ही चीखने चिल्लाने और ललकारने की आवाजें भी आने लगी। बलवाई। आसिफ खान के जहन में फौरन ही ये लफ्ज गूंजा। हिंदुस्तान के मुख्तलिफ हिस्सों से आजकल मुसलसल बल्बों की खबरें आ रही थीं। हालात बेहद मखदूश थे और पूरा निज़ाम दरहम बरहम होकर रह गया था। यहाँ तक कि उसे ये भी उम्मीद नहीं थी कि जो खत वो अपने घर वालों के नाम लिख रहा है वो उन तक पहुंच भी सकेगा या नहीं। गोलियों और इंसानी आवाज़ों से हवेली पर बलवाइयों के हमले का अंदाज़ा लगाकर उसने फुर्ती से अपनी बंदूक निकाली और खुद भी बाहर की तरफ दौड़ा। वो पठान था और उसका हथियार हमेशा उसके पास ही रहता था। इस्तेमाल में ना होने के बावजूद बाकायदा सफाई और तेल वगैरह देने की वजह से उसकी बंदूक बेहतरीन हालत में थी और यह तय था कि जब तक उसकी बंदूक ने साथ दिया वो किसी बलवाई को हवेली में घुसने नहीं देगा। वो दौड़ता हुआ एक निगरान की चौकी तक पहुंचा। इस अरसे में हवेली के दीगर अफराद भी जाग चुके थे। उसने हसीबुल्ला को भी हथियार समेत बाहर निकलते देखा। शिकार के शौक के बायस हवेली के तमामी मर्द हजरा हथियारों का इस्तेमाल अच्छी तरह जानते थे। कौन लोग है ये? कौन लोग है ये? क्या बलवाई? आसिफ खान ने निगरान से दरियाफ्त। वही सरकार, रघु बदमाश को उनके बीच में खुद अपनी आंखों से देख चुका हूँ। निगरान ने जवाब दिया और एक फायर दागा। आसिफ खान को भी रघु के बारे में सुनगुन थी। ये नवाब सलीमुल्लाह के दोस्त की हवेली में काम करने वाला वही मुलाजिम था जिसकी जवान बीवी नवाब साहब के दोस्त के बेटे शहजादा कमाल की हविस की भेंट चढ़ गई थी और वो इंतकाम की ख्वाहिश में बलवाइयों के एक मुनज़्ज़म गिरोह में शामिल हो गया था। रघु और उसके गिरोह ने नवाब सलीमुल्लाह,
ان کے دوست اور دوست کے بیٹے کو اس وقت نشانہ بنایا تھا جب وہ لوگ شکار کھیلنے گئے ہوئے تھے۔ شہزادہ کمال کے علاوہ بے قصوروں کو بھی نشانہ بنانے کے باوجود جانے رگھو کے انتقام کی آگ بجھی نہیں تھی یا اس کے منہ کو خون لگ گیا تھا جو وہ اپنے ساتھیوں سمیت نواب صاحب کی حویلی پر چڑھ دوڑا تھا۔ نواب صاحب کی حویلی کی مضبوطی اور یہاں مسلح نگرانوں کی موجودگی یقیناً ان بلوائیوں کے علم میں تھی جو مکمل تیاری کے ساتھ آئے تھے اور ان کی طرف سے بھی فائرنگ کی جا رہی تھی۔ وہ تعداد میں بہت زیادہ تھے اور انہوں نے حویلی کو ہر طرف سے گھیر رکھا تھا۔ پھر انہیں لڑائی بھڑائی اور فتنے فساد کا تجربہ بھی زیادہ تھا، سو مزاحمت کے باوجود ان کے حملے میں شدت زیادہ تھی۔ وہ فائرنگ کے علاوہ آگ کے گولے بھی حویلی کے اندر اچھال رہے تھے، جو کسی بھی آگ پکڑنے والی چیز سے ٹکراتے تو اس میں آگ لگ جاتی۔ آگ کی وجہ سے دھواں بھی پیدا ہو رہا تھا جس کی وجہ سے سانس لینے میں دشواری پیش آ رہی تھی۔ مزاحمت کرنے والے کھانس کھانس کر بےحال ہو رہے تھے اور ان کی مزاحمت کمزور پڑ رہی تھی، جبکہ چالاک بلوائی پہلے ہی سے انتظام کر کے آئے تھے۔ انہوں نے اپنے منہ اور ناک کے گرد گیلے کپڑے لپیٹ لیے تھے۔ یہاں والوں کے پاس اس کی بھی مہلت نہیں تھی، کسی کے گمان میں بھی نہ تھا کہ یوں حویلی پر حملہ ہو جائے گا۔ ہندوستان کے دوسرے حصوں کے مسلمانوں کی طرح یہاں والوں نے تو ہجرت کا سوچا بھی نہ تھا۔ یہی خیال تھا کہ ہم ایک آزاد ریاست کے باسی ہیں جو آزادانہ ہی رہتے رہیں گے۔ قیام پاکستان کے بعد ریاست کے پاکستان سے الحاق کے بارے میں پیشن گوئیاں ضرور کی جا رہی تھیں، جس میں ظاہر ہے تشویش کا کوئی پہلو نہیں تھا، لیکن ان متعصب ہندوؤں کے پیٹ میں تو مروڑ اٹھ رہے تھے جو ریاست کے نوابین کی دولت پاکستان منتقل ہو جانے کے اندیشے سے بے حال ہوئے جا رہے تھے اور نہیں چاہتے تھے کہ یہ دولت کسی بھی طرح مسلمانوں اور پاکستان کے کام آ سکے۔ نواب سلیم اللہ کی حویلی پر رات کے اس پہر حملے کا مقصد بھی ان کی دولت ہتھیانے کے سوا کچھ نہ تھا۔ مسلمانوں کی جانوں اور عزتوں سے کھیلنے کا موقع انہیں بونس میں مل جاتا۔ وہ مکمل تیاری کے ساتھ آئے تھے اور ان کی آنکھوں پر دولت اور نفرت کی پٹیاں بندھی ہوئی تھی، اس لیے ان کے حملے کا جوش غیظ اور غضب بھی الگ تھا۔ مزاحمت کے باوجود وہ حویلی کی بائیں جانب کی دیوار میں شگاف بنانے میں کامیاب ہو گئے اور اس شگاف سے بلوائیوں کا ریلا سا اندر گھس آیا۔ آصف خان اور حسیب اللہ کو خبر ہوئی تو دونوں بیک وقت اس طرف دوڑے۔ پریشانی اور افراتفری میں انہیں اس بات کا بھی ہوش نہ تھا کہ ان کے پاس گنتی کی چند ہی گولیاں باقی رہ گئی ہیں۔ اسلحہ تو محض شکار کے شوق میں جمع کیا گیا تھا۔ یہ گمان کب تک اس اسلحے سے اپنے دفاع کی جنگ بھی لڑنا پڑے گی جو ہتھیاروں اور گولیوں کا ڈھیر جمع کر لیا جاتا۔ گولیاں ختم ہوئی تو پہلے حسیب اللہ بلوائیوں کا نشانہ بنا۔ ایک بلوائی کی کرپان نے یوں اس کی گردن کو چھیدا کہ وہ اپنے منہ سے چیخ تک بلند نہ کر سکا۔ ہاں، کھلی آنکھوں میں حسرت وحشت ضرور جم کر رہ گئی۔ جوان عمری میں دنیا کو چھوڑ کر جانے کی کسک، عزیز بیوی اور ننھی بیٹی سمیت حویلی کی دیگر خواتین کی فکر یوں خلط ملط ہوئی کہ اس کی روح بدن کو چھوڑ کر جاتے ہوئے تڑپ تڑپ گئی، لیکن موت پر کہاں کسی کا اختیار ہے۔ آصف خان لندن کا تعلیم یافتہ ہونے کے باوجود ایک قبائلی تھا جس کے لیے ہتھیار اور لڑائی بھڑائی کو انوکھی چیز نہیں تھی۔ وہ حسیب اللہ کے مقابلے میں زیادہ اچھی طرح ان بلوائیوں کا مقابلہ کر رہا تھا، لیکن بلوائی تعداد میں بہت زیادہ اور مختلف اقسام کے ہتھیاروں سے لیس تھے، چنانچہ نقصان اٹھانے کے باوجود ان کا زور کم نہیں ہو رہا تھا۔ آصف کی بندوق کی گولیاں ختم ہوئی تو اس نے ایک بلوائی کی کرپان چھین لی اور اسے بے تحاشا چلاتے ہوئے ان کے بدنوں کو چھیدنے لگا۔ وہ کرپان استعمال کرنے کے ہنر سے واقف نہیں تھا، لیکن اپنے محسنوں کی جان، مال اور عزت کی حفاظت کا خیال اسے بے جگری سے لڑنے پر مجبور کرا تھا۔ اس حویلی نے اسے اس وقت پناہ دی تھی جب خود اس کے وطن کی زمین اس کے لیے تنگ پڑ گئی تھی، پھر وہ آج وقت پڑ جانے پر حویلی والوں کے لیے اپنی جان کیسے نہ لڑاتا؟ لیکن وہ اکیلا کب تک لڑ سکتا تھا؟ بلوائیوں کے ہتھیاروں نے اس کے جسم پر اتنے گھاؤ لگائے کہ جسم چھلنی ہو کر رہ گیا۔ سب سے زیادہ نقصان اس گولی نے پہنچایا جو اس کے بائیں گردے میں لگی۔ گولی کے اس زخم نے ہی باہمت آصف خان کو ڈھا دیا اور آخرکار وہ گر گیا۔ گرے ہوئے شیر کا شکار ان بھیڑیوں کے لیے کیا مشکل تھا؟ بالآخر اس آصف خان کی زندگی کی کہانی ختم ہو گئی جسے اس کے والدین نے جیتا رکھنے کے لیے خود ہی اتنی دور بھیجا تھا۔ موت اپنے وقت پر ہی آئی، لیکن فرق تھا تو یہ کہ وہ اپنے علاقے میں اپنوں کی دشمنی کی بھینٹ چڑھنے کے بجائے یہاں شہادت کا رتبہ پا گیا تھا۔ حویلی کے نگرانوں نے بھی حق نمک ادا کرتے ہوئے ایک ایک کر کے اپنی جان دے دی۔ اب واحد صفی اللہ تھے جو اپنی بندوق تھامے زنان خانے کی پہرے داری کر رہے تھے۔ زنان خانے میں اس وقت کوہرام مچا ہوا تھا۔ بیبیاں اور ملازمائیں جو شور سن کر ایک ایک کر کے جاگ گئی تھیں، ایک بڑے کمرے میں اکٹھی ہو گئی تھیں۔ خوف نے ان سب کے چہروں سے خون نچوڑ لیا تھا اور وہ زاروں قطار رو رہی تھیں۔ بلوائیوں کے بارے میں خبریں حویلی میں بھی پہنچتی رہی تھیں اور جملہ خواتین کو علم تھا کہ یہ بلوائی صرف جان و مال کے دشمن نہیں تھے، ان سے عزتیں بچانا بھی مشکل تھا، اور وہ عزت دار بیویاں سب سے زیادہ اپنی آبرو کے لیے فکر مند تھیں۔ زنان خانے کا پہرا دیتے صفی اللہ ایک جھروکے سے باہر جاری ہنگامے پر نظر رکھے ہوئے تھے۔ ان کی آنکھوں نے دیکھ لیا تھا کہ دفاع کرنے والے اپنی کوشش میں ناکام ہو گئے ہیں اور اب بلوائی حویلی کی مرکزی عمارت میں گھس جانے کو ہیں۔ جان و مال کی انہیں اتنی پرواہ نہیں تھی، لیکن اپنی آبرو کو اپنے سامنے لوٹتے دیکھنا وہ گوارا نہیں کر سکتے تھے۔
चनाचे झरोके से हटकर उस कमरे में आए जहां सारी खवातीन उनकी सूरत तकती थीं। दिफा करने वालों को शिकस्त से दो चार करने के बाद बलवाइयों का जोशो खरोश मजीद बढ़ गया और वो वहशियाना नारे लगाते हुए शायद इसी तरफ आ रहे थे। उनका ये अमल दिलों को लर्जा दे रहा था। सफीउल्लाह के चेहरे पर भी जलजले के आसार थे। उन्होंने खुद पर उठी सवालिया नजरों को महसूस किया और गंभीर लहजे में फकत इतना बोले, कलमा तैयबा पढ़ लीजिए। उनका यह मुख्तसर जुमला वहां मौजूद खवातीन के लिए मुकम्मल पैगाम था। उन्होंने जान लिया था कि अब उनका दिफा मुमकिन नहीं रहा है और उन्हें वही करना है जो आबरूमंद बीबियां अपनी आबरू बचाने के लिए करती हैं। वो सब रोती कुड़लाती कमरे से बाहर निकलकर पिछले सहन की तरफ दौड़ती चली गई। सफीउल्लाह ने मारे करके अपनी आंखें बंद कर ली, लेकिन ये भी ना कर सके कि उनके कानों ने जनान खाने का मजबूत दरवाजा तोड़े जाने की आवाजें सुन ली थी। वो तेजी से उस जाने पड़े। उनके पास गिनती की चंद ही गोलियां थी, लेकिन उनकी मदद से वो इतनी मोहलत तो हासिल कर सकते थे कि खवातीन अपनी आबरू बचाने का इंतजाम कर लें। वहां इतना शोर था कि किसी आवाज के सुनाई देने का कोई इम्कान न था। फिर भी वो हमलावरों पर गोलियां बरसाते अपने कानों में वो छपाके गूंजते महसूस कर रहे थे जो हर बीबी के कुएं में छलांग लगाने पर पैदा होता था। जनान खाने के पिछले सहन में बना वो कुआं बहुत गहरा था और उन्हें यकीन था कि उसमें हवेली की इज्जत व आबरू अच्छी तरह समा जाएगी। अपनी बंदूक से आखिरी गोली चलाते हुए उन्हें ये इत्मीनान था कि उनके कमजोर बाजू हवेली की आबरू लुटने से बचा चुके हैं। उनकी तरफ से गोलियां चलने का सिलसिला खत्म हुआ तो टूटे हुए दरवाजे से बलवाई भर्रा मारकर अंदर घुस आए। उनमें से भी चंद एक के हाथों में आतिशी हथियार मौजूद थे। कोई आतिशी हथियार चला और गोली सफीउल्लाह के बदन में घुप गई। वो एक झटके से नीचे गिरे। बलवाई उनके गिरे हुए बदन को रौंदते हुए अंदर घुसकर जनान खाने के मुख्तलिफ हिस्सों में दौड़ते चले गए। उन्हें जमीन पर औंधे गिरे सफीउल्लाह से ज्यादा अब उन बीवियों से दिलचस्पी थी जिनके चेहरे कभी किसी नामहरम ने नहीं देखे थे। फिर भी उनके हुस्न का चर्चा था। वो हुस्न के साथ साथ हुस्न को दुआदशा करने वाले उन जेवरात के भी ख्वाह थे जिनकी बेशकीमती और खूबसूरती को हर देखने वाले की जुबान सराहती थी। जेवरात तक रसाई हासिल करने में वो खासी हद तक कामयाब हो गए, लेकिन हुस्न वालियां पिछले सहन में बने अमीर कुएं में समा चुकी थी। औरत के नाम पर वहां सिर्फ नुदरत जहां का बूढ़ा वजूद बचा था। उनके बूढ़े और बीमार वजूद में इतना दम ही ना था कि वो भागकर पिछले सहन तक जा पाती। कोशिश अलबत्ता उन्होंने जरूर की थी और इस कोशिश में नाकाम होकर कमरे की चौखट पर ही गिर गई थी। नफरत से भरे बलवाई उस बूढ़े वजूद को भी शायद ना छोड़ते, लेकिन बाहर से आने वाली आवाजों ने उन्हें राह फरार इख्तियार करने पर मजबूर कर दिया। यकीनन हवेली पर बलवे की खबर दरबार तक पहुंच गई थी और वालिया रियासत के सिपाही अपने वफादार व दोस्त खानदान की मदद के लिए वहां आन पहुंचे थे। ये और बात कि उन्हें आने में बहुत देर हो गई थी।